जाजे साहिबान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी रोहा से अपने सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अजमईन को लेकर बदर का सफर करते हैं। बदर से पहले एक वादी आती है जिस वादी का नाम है वादी सफरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी सफरा में क़याम करते हैं, पढ़ाओ फरमाते हैं और वादी सफरा से दो सहाबा को बदर के लिए आगे रवाना फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को ये फरमाते हैं कि ऐ सहाबा आप बदर जाओ, बदर पहुंचकर इस बात की खबर लेकर आओ कि अबू सुफियान जो मुल्क शाम से तिजारती काफले के साथ तिजारत करता हुआ आ रहा था, वो मुल्क शाम पहुंचा है अपने काफले के साथ या नहीं पहुंचा। वो दो सहाबा ऊँटनियों पर सवार हुए, वादी सफरा से उन्होंने बदर का सफर किया। वादी बदर मैदान बदर पहुंचकर उन्होंने देखा ना तो वहां पर अबू सुफियान मौजूद है ना अबू सुफियान का काफिला। वो दो सहाबा ये बात लेकर वापिस इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में वादी सफरा आ जाते हैं। उलमा फरमाते हैं कि सहाबा वापिस वादी सफरा पहुंचे और अबू सुफियान अपने काफिले को लेकर मैदान बदर पहुंच गया। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु की ये उस वक्त की बातें हैं। उस वक्त अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान नहीं लाए थे, मुसलमान नहीं हुए थे और मुल्क शाम से तिजारती काफिले के साथ तिजारत करते हुए बदर की तरफ आ रहे थे। उलमा फरमाते हैं कि बदर मदीना मुनव्वरा का ज़िला हुआ करता था उस ज़माने में और बदर के अंदर एक बहुत बड़ी तिजारत की मंडी भी लगा करती थी और बदर वो मेन टर्मिनल था, यानी कि वो मेन रास्ता था। मदीने वालों को मक्का की तरफ जाना होता तो बदर से गुजर कर जाते थे, अगर मक्का वालों को मदीना तैयबा की तरफ आना होता तो वो भी बदर से गुजर कर आते थे। उलमा फरमाते हैं कि मुल्क शाम तक अगर किसी को जाना होता वो भी बदर से गुजर कर जाता था। अबू सुफियान अपने काफिले को लेकर, अबू सुफियान का ये काफिला 22 लोगों पर मुश्तमिल था और मुल्क शाम से तिजारत करते हुए बदर आया था और बदर भी पहुंचकर उन्होंने तिजारत करनी थी। अबू सुफियान अपने काफिले के साथ जब बदर पहुंचा तो दिल में ये ख्याल आ गया कि मुसलमान कभी तो हमारा रास्ता रोकेंगे कि हमारा जब भी दिल चाहता है, जैसे दिल चाहता है, हम मुसलमानों के खिलाफ अपना माल इस्तेमाल कर देते हैं, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ और सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अजमईन के खिलाफ अपना माल इस्तेमाल कर देते हैं। दिल में ये ख्याल आ गया। उलमा फरमाते हैं कि बदर के अंदर एक ज़ईफ़ुल उम्र बुजुर्ग रहता था, यानी कि बड़ी उम्र का बुजुर्ग रहता था। अबू सुफियान सबसे पहले उनसे मुखातिब होकर पूछने लगे, क्या आपने यहाँ पर किसी अजनबी चेहरे को देखा है? वो बुजुर्ग जवाब में कहने लगा कि ऐ अबू सुफियान, मैंने 2 अजनबी चेहरे देखे हैं जो ऊँटनियों पर सवार हैं और पानी पीने वाले कुएं की तरफ जा रहे थे। उस जमाने में मैदान बदर के अंदर एक पानी पीने का कुआं भी हुआ करता था। अबू सुफियान सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अजमईन को देखने के लिए पानी पीने वाले कुएं की तरफ चल दिए। वहां पहुंचे तो सहाबा इकराम अबू सुफियान को वहां भी ना मिले।
کیونکہ صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین تو واپس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں وادی صفرا آ چکے تھے۔ ابو سفیان نے دیکھا کہ مدینے کے راستے پر دو خواتین، دو عورتیں ٹھہری ہوئی ہیں اور آپس میں اس بات پر بحث کر رہی ہیں۔ ایک کے الفاظ ہیں کہ تم نے ہمارا قرض دینا ہے، ہمارا قرض واپس کرو۔ دوسری کے جواب میں الفاظ ہوتے ہیں کہ ابو سفیان کا قافلہ آ جائے، اس میں مزدوری کر کر میں تمہارا قرض واپس کر دوں گی۔ ابو سفیان ان کے قریب ہوئے، ان سے مخاطب ہو کر پوچھنے لگے کہ آپ نے یہاں پر کسی کو دیکھا جو قافلے کے بارے میں خبر لے رہا ہو؟ تو وہ دو خواتین جواب میں کہنے لگتی ہیں کہ اے ابو سفیان، ہم نے دو نوجوانوں کو دیکھا جو اونٹنیوں پر سوار ہیں اور بدر کی طرف جاتے ہوئے۔ پھر ہم نے دیکھا وہی دو نوجوان اونٹنیوں پر سوار مدینہ طیبہ کی طرف واپس جا رہے تھے۔ نہ وہ ہمارے پاس رکے، نہ انہوں نے ہم سے کچھ پوچھا، نہ ہم نے ان کو کچھ بتلایا۔ ابو سفیان کا شک تھوڑا تھوڑا حقیقت میں تبدیل ہونے لگتا ہے کہ مدینہ کی طرف سے آئے، بدر گئے، بدر سے پھر وہ مدینہ طیبہ کی طرف لوٹ گئے، کہیں یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام صحابہ تو نہیں ہیں؟ تو مدینہ کے راستے پر ابو سفیان موجود ہوتے ہیں، چند قدم مدینہ کی طرف جب اٹھاتے ہیں دیکھتے ہیں آگے اونٹنیوں نے لید کی ہوئی ہے۔ ابو سفیان لکڑی کو لیتے ہیں، لید کو جب توڑتے ہیں تو لید کے اندر سے کھجوروں کی گٹھلیاں نکلتی ہیں۔ علماء فرماتے ہیں کہ کھجوروں کی گٹھلیاں نکلنا یہ اس بات کی شہادت تھی کہ یہ واقعتاً مدینے والے ہیں جو آج آن پہنچے ہیں، کیونکہ اس زمانے میں صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین اپنے اونٹنیوں کو کھجوریں کھلایا کرتے تھے۔ لید کے اندر سے کھجوروں کی گٹھلیاں نکلی، شک حقیقت میں تبدیل ہو گیا۔ ابو سفیان نے ابو جہل کے نام خط لکھا، اس خط کا مفہوم یہ تھا کہ اے ابو جہل، گر مال کو بچانا چاہتے ہو، جلد از جلد مال بچانے کے لیے، مال کا دفاع کرنے کے لیے آپ بدر پہنچو۔ گر مسلمان پہلے پہنچ گئے، انہوں نے یہ مال ہم سے لے لیا تو مسلمان یہ ہمارے خلاف مال استعمال کریں گے۔ آج یہ مال ہمارے پاس ہے، جیسے دل چاہتا ہے، جب دل چاہتا ہے ہم مسلمانوں کے خلاف اپنا مال استعمال کر دیتے ہیں۔ یہ بات یہیں سے شروع کریں گے۔ تمام کچھ پرانے مکانات نظر آئیں گے جو کچی مٹی سے بنائے گئے ہیں اور کالے پتھروں سے بنائے گئے ہیں۔ اس وادی کا نام تو ہے وادی خیف الحزامی اور معروف ہے وادی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ۔ یہاں پر یہ جو آپ کو اب مکان نظر آئیں گے، اب توجہ فرمائیں۔ یہ جو پرانے مکانات ہیں، ہم نے لوگوں سے یہ بات سنی ہے کہ ان مکانات کے اندر سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کے قبائل کے لوگ رہا کرتے تھے۔ تمام احباب یہ زیارت کر لیں، وادی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی وادی کی زیارت۔